जंजों लेट होवे टिकना छड़ देंदे ने मशवरे च पाउणा छड़ देंदे ने भी इहदा काम ही मंगना किड्डा रिश्ता जवाई दा बड़ा हुंदा जदों टुकन आया सी ते अगले गोश्त खवाउंदे सी हुण गल सब्जी ते आई है बाबा जी माड़ा जवाई है तुसीं वेख लो मंगण वाला बंदा किसी अगे 2-3 बार यारा को हथ करे ना ते जनाब बंदा उन्हें कह दे 2-3 बार हाथ करके बंदा कह दे कि यार मैनूं घर पैसे दे कूड़े तो कूड़ा यार भी उहदे तो अखा फेर जांदा नंबर ब्लॉक कर देंदा फोन सुनना छड़ देंदा सिकंदर जग्गी साहब मेरे भाई मीर साहब भाई तैयब दरवेश साहब और जिन्नी लामा शहबाज रबानी साहब जितने उलमा बैठे मैं जुमला कहन लगा बंदा बंदे को 2-3 बार मंगे ते डी वैल्यू हो जाता है बेनियाज आता है एक मेरा दरबार ही एक बार छड़ के लाख बार बंदा बंदे को जिन्नी बार मंगेगा शरीर होता जाएगा इज्जत कर दी जाएगी खज्जल होता जाएगा उच्ची बोलो खज्जल होता जाएगा मगर बेनियाज आता मेरे को एक बार छड़ के लाख बार मंगना ते मैं तेनू परेशान हो दवांगा नहीं ओदे खजाने विच नहीं कमी आउंदी एक बार छड़ के लाख बार मंग ले हुण बंदा लाख मंगे ते मौला मैनूं गड्डी चाहिए मैनूं ट्रक चाहिए मैनूं कोठी चाहिए मैनूं बंगला चाहिए धी विआउण लई पैसे चाहिए ने मैं जवाई नूं सोना पाउणा है मैं धी नूं सोना पाउणा है मैं छत बनाउणी मैं लैंटर पाउणा है मैं आ करना मैं आ करना मैं आ करना मैं आ करना है मैं फलाना काम करना है मैं फलाना काम करना है मैं फलाना करना है अल्लाह आंदा इन्नियां चीज़ां जो मंगण दियां एक मेरे कहण ते मंगला हर शै बिन मंगिया तुसी कहो मदनी साहब को एक तो दसो हाँ जी अल्लाह कहता है एक मांग लो हर शह दे दो बिन मंगे ओदे खजाने विच नहीं कमी आउंदी जेब च नहीं पाना सौंदा जेब च पा जल्दी कर गुफ्तगू जिन्हें बैठे जे मैं काफी एक गल तुहाडे ज़हन च बिठानी मैं शेर पढ़ागा उन्हें समझाउणा है कि शेर च है की गल वेले दी हुंदी फल मौसम दा ओदे खजाने विच नहीं कमी आउंदी एक बार छड़ के लाख बार मंग ले मदनी आखदा है सारा जग छड़ के कमली वाले मुहम्मद दा प्यार मंग ले की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं मोहम्मद की गुलामी दीने हक की शर्त अव्वल है इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल हजूर दा प्यार ले हर शै लब कमली वाले महबूब नाल मोहब्बत ते लाजमी है ना हजूर नाल प्यार ते लाजमी हज करना चाह रहा मुसलमानों इमाम अम्बिया दा कलमा पढ़ने वालों जड़ी जगह ते बैठे जेदी शान बड़ी ऊंची है ए जिन्ने जनाब अला किले ने खत्ती है जनाब भी कने करनी इन्हां विच बड़े बड़े जनाब अला मरले बन गई पर जड़ी 12 मरले और जगह जनाब मकान दे नाल मस्जिद वास्ते मिल गई है अल्लाह जानदा उत्थे घड़ियां लगियां नादी हिसाब वालियां ने ते 12 मरले जड़ी मस्जिद दी जगह छड्डी इहदे विच घड़ियां नजात वालियां मस्जिद च बावजू बैठे मस्जिद च अदब नाल बैठा करो ताकि ताड़ा यकीन मालक ते पक्का हो जाए कि सब तो वड्डे दे घर च बैठा मैं IG ऑफिस च बंदा बैठा होवे खंघ भी आवे ना किते अफसर झाड़ ना दे
تھانے بندہ بیٹھا ہوئے ڈر ڈر کے بولدا کہ تھانے دار جھاڑ والے اللہ دی شان والے مزمل دی کملی والے مدثر دی چادر تے سون والے ہمارا میں تیرا میں ناو ولکن اللہ برباد دے میں پاک والے ہما یکتب الحوادی پاک دنیا والے قد مرا تقلب وجهك في السماء ذکر والے یاسین والقرآن الحکیم دے تاج والے اے کملی والے سونیا محبوبا انہاں لوگاں نوں اعلان فرماؤ ان رحمت اللہ قریب من المحسنین عرض کردا پیا اللہ یحب المحسنین اللہ نیکی کرنے والا محبت کرتا ہے ایک اتنی بڑی نیکی ہے 12 مرد جگہ مسجد دینا وقف کر دیتی ہے اور حضرت صاحب ساری زندگی دے دین دا کام کرن گے کملی والے دا دین دسن گے رامنا دلال دی سیرت دسن گے کملی والے دا دین دسن گے رب دا قرآن سنان گے مصطفیٰ دا فرمان سنان گے عرض کرتا پیا میں مسجد کے اندر میرے نبی کریم بیٹھے ہیں آپ فرماتے ہیں وہ کالے جرم دی بی بی نظر نہیں آئی عزیزہ میں میرے مصطفیٰ دے یارم دینے سونیا وہ بی بی رات بہت ہوگی ایسا جناب علاؤ جنازہ پڑھا کے دفن کر دیتی ہے میرے نبی نے یہ نہیں کیا ہوئے چلو کالے جرم دی مائی سی چالو دے دی سی مسجد دا کوئی گل نہیں کی بہت ہوگی اللہ دا حکم ہے میں سن کے جاواں جڑا مسجد دا نمازی ہے جڑا مسجد دا پیار کرنے والا ہے جڑا مسجد دا جھاڑو دینے والا ہے جڑا مسجد کو پانی دینے والا ہے مسجد دی صفائی کرنے والا ہے مسجد دی کندا صاف کرنے والا ہے مسجد دے دروازے صاف کرنے والا ہے مسجد دی ٹوٹیاں صاف کرنے والا ہے مسجد دا خیال رکھنے والا ہے مسجد دا محبت رکھنے والا ہے اللہ پاک دی شان وے کونو اپنے حبیب نو کیسا عمل دسیا ہوئے میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں دلونی علی قبری آؤ میرے صحابہ میں اس بی بی دی قبر تے لے کے چلو میں محمد دعائی سبحان اللہ اتنی عظیم قبر ہے جدی قبر تے نبیوں دا سردار جا کے جنازہ پڑھا آج کنے نمازی بیٹھے جی ساڈیاں مسجد بیماری بیت اللہ دا گل سننی ہے بڑی وڈی مسجداں دے ٹھیکیدار بھی بیٹھے نے یہ بیت اللہ بھی مسجد والا ہے ایتھے سکندر زکی کنیاں مسجداں دا جناب اعلی صدر ہے کنیاں مسجداں دے اندر چلن دیاں انہاں واسطے ذرا گل کرنی میں ڈردا نہیں ہوندا اے گل سنیا جے ساڈے پاکستان وچ عشق رسول 200% 100 نہیں کنے پرسنٹ 200% عشق رسول سڑک بلاک کرا لو گاڑی دے شیشے توڑوا لو نعرے مروا لو میں مسجد والے تے گل کر لگا نبی پاک مسجد دا جھاڑو دین والی بی بی دا جنازہ پڑھان لئی قبرستان پہنچ گئے ہر قبر تے جا کے دعا مانگی مگر ساڈیاں مسجد والے نے مسجد دی صفائی کرنے والے دی سب تو تھوڑی تہا رکھی چڑکاں بہت رکھی مسجد اذان